हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि हम लोगों ने सबक हम्द पढ़ा, उनके शायर की सवाने उमरी पढ़ी। आज हम सबक हम्द के मुश्किल माने और उनके अल्फाज और इस सबक के सवाल जवाब से भी रोशनास होंगे। लफ्ज़ हम्द का जिस तरीके से हमने माना पढ़ा था कि हम्द का मतलब किसी की तारीफ़, ख़ास तौर पर लफ्ज़ हम्द का माना ही तारीफ़ तौसीफ़ बयान करना होगा। लफ्ज़ रब का मतलब होता है खुदा, अल्लाह, बारी ताला। अगर लुग़त के एतबार से यानी डिक्शनरी के एतबार से देखा जाए तो लफ्ज़ रब का मतलब होता है पालने वाला, रोज़ी देने वाला, रिस्क देने वाला। अगला लफ्ज़ है महरूम। तो महरूम का मतलब होता है नाकाम, नाउम्मीद, मायूस हो जाना। लफ्ज़ है दम यानी सांस, नफस, लहज़ा। एक लफ्ज़ है पस्ती। पस्ती का मतलब होता है रिजालत, खार, धुतकारा हुआ या नीचाई। लफ्ज़ बुलंदी। बुलंदी का माना होता है ऊंचाई, बरतरी, दराजी, आला मकाम या बहुत बुलंदी पर पहुंच जाना। लफ्ज़ असफल। असफल का मतलब होता है कमतर या अदना या छोटा, कमज़ोर। फिर लफ्ज़ आला। लफ्ज़ आला ये अली का ही मुतरादिफ लफ्ज़ है और आला का माना होगा ऊंचा, बुलंद यानी ऊंचे मकाम पर फाइज रहने वाला। फिर है लफ्ज़ मकाम। मकाम का मतलब है मस्कन, रहने की जगह, ठहरा हुआ ठिकाना। लफ्ज़ है सिवा। सिंजेर सी वाली ज़बरवा सिवा। सिवा का मतलब होता है बग़ैर, अलावा, बजुज़, सिवाय। एक लफ्ज़ है कौनैन। लफ्ज़ कौनैन दोनों जहां, हर दो सरायानी, दुनिया और आखिरत का मालिक व मुला। कौनैन का मालिक अल्लाह तबारक व तआला। इसी तरीके से लफ्ज़ है तमाम। लफ्ज़ तमाम का मतलब होता है कुल, पूरा, सब, हर। अब देखिए इस सबक के सवाल जवाब हैं। सवाल है सबसे पहला, रब किसे कहते हैं? तो इस सवाल का जवाब होगा अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह, खुदा, बारी ताला को रब कहते हैं। सवाल नंबर 2 है, शायर अल्लाह ताला के नाम को कब तक जारी रखना चाहता है? यानी शायर कब तक अल्लाह ताला के नाम को जारी रखना चाहता है? तो हमने सबक पढ़ा था कि जब तक हो दिल बग़ल में, जब तक है दिल बग़ल में, हरदम हो याद तेरी, जब तक ज़बां है मुँह में, जारी हो नाम तेरा। यानी शायर ये कहना चाहता है कि अल्लाह तबारक व तआला जब तक मेरे मुँह में ज़बान है, यानी जब तक मेरी सांस चलती रहे, उस वक्त तक मैं तेरा ज़िक्र करता रहूँ। तो इस सवाल का जवाब, सवाल है शायर अल्लाह ताला के नाम को कब तक जारी रखना चाहता है? तो जवाब है शायर के मुँह में जब तक अल्लाह तबारक व तआला ने मुँह में ज़बान दी है तब तक वो अल्लाह ताला का ज़िक्र और उसके नाम जारी रखना चाहता है। सवाल नंबर 3 है, बंदे को बख्श देना किसका काम है? तो सवाल नंबर 3 का जवाब होगा बंदे को बख्श देना अल्लाह ताला का काम है। अगला लफ्ज़ सवाल है, दाग की वालदा का नाम क्या था? तो दाग दहलवी की वालदा, जिन्हें घर पर अहले खाना लोग छोटी बेगम के नाम से पुकारते थे, लेकिन असल में आपकी वालदा का नाम वज़ीर बेगम था। तो दाग दहलवी की वालदा का नाम ये रहा, दाग की वालदा का नाम वज़ीर बेगम था। दाग की वालदा का नाम वज़ीर बेगम था। अगला सवाल है, सवाल नंबर 5 है, लफ्ज़ रब के मुतरादिफ अल्फाज। तो जैसा कि हमने आपको लॉकडाउन के स्टार्टिंग के दौरान पढ़ाया था, मुतरादिफ अल्फाज और मुतज़ाद अल्फाज से रोशनास करवाया था। तो आज हमारे सामने एक लफ्ज़ है लफ्ज़ रब, और लफ्ज़ रब का मुतरादिफ एक मरतबा फिर से मैं आपको दोहरा देता हूँ। मुतरादिफ का माना होता है पर्यायवाची। तो लफ्ज़ मुतरादिफ यानी कि एक ही लफ्ज़ के हम माना अल्फाज, एक ही माना देने वाले लफ्ज़ों को मुतरादिफ अल्फाज कहा जाता है। तो लफ्ज़ रब का माना या लफ्ज़ रब के मुतरादिफ होंगे अल्लाह, खुदा, परवरदिगार, मालिक। अगला सवाल है सवाल नंबर 6, लफ्ज़ बुलंदी के मुतज़ाद अल्फाज लिखिए। तो लफ्ज़ बुलंदी के मुतज़ाद क्या होता है? अपोज़िट, यानी कि वो अल्फाज जिसके अपोज़िट नज़र आए, जिसकी ज़िद हमें नज़र आए, जिसके विलोमार्थिक शब्द हमें देते हों, वो अल्फाज
متضاد الفاظ کہلاتے ہیں۔ لفظ بلندی کا مطلب ہوتا ہے اونچائی، اسی لفظ بلندی کا اپوزٹ یعنی لفظ بلندی کا متضاد ہو جائے گا پستی۔ لفظ بلندی کا متضاد کیا ہو جائے گا؟ پستی۔ سوال نمبر 7 ہے حمد کسے کہتے ہیں؟ میں ایک مرتبہ پھر آپ کو بتلا دیتا ہوں کہ یہ سوال اس مرتبہ پھر امپورٹنٹ ہے۔ لفظ حمد کا معنی یا سوال بنتا ہے حمد کسے کہتے ہیں، تو ہم نے سبق کی شروعات میں پڑھا تھا ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جاتی ہے اسے حمد کہتے ہیں۔ یہ رہا حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جاتی ہے۔ حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جاتی ہے اسے حمد کہتے ہیں۔ سوال نمبر 8 ہے کونین کا مطلب کیا ہے؟ کونین کا مطلب ہے دونوں جہاں، ہر دو سرا۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 9 شامل نصاب حمد کے آخری 2 اشعار کا مطلب لکھیے۔ تو شامل نصاب نظم کے آخری 2 اشعار جو ہیں وہ ہے، آخری جو 2 بند ہیں وہ ہے تو ہی دینے والا، پستی سے دے بلندی، اسفل مقام میرا اعلیٰ مقام تیرا، اور دوسرا بند ہے یہ داغ بھی نہ ہوگا تیرے سوا کسی کا، کونین میں ہے جو کچھ وہ ہے تمام تیرا۔ یعنی شاعر کہنا چاہتا ہے پہلے بند میں اے تو ہی دینے والا، اے مولا بے شک دینے والے ذات تیری ہے، تو ہی رزاق ہے، مجھے پستی سے بلندی عطا فرما دے، مجھے نیچائی سے اونچائی پر لے جا، میرا عزت و اعلیٰ مرتبہ عطا فرما، اسفل مقام میرا اعلیٰ مقام تیرا، بے شک میں کمتر ہوں، میں بدتر ہوں اور تیری ذات اعلیٰ ہے، بلند و بالا ہے۔ اگلے شعر میں فرماتے ہیں یہ داغ بھی نہ ہوگا تیرے سوا کسی کا، کونین میں ہے جو کچھ وہ ہے تمام تیرا۔ یعنی یہ داغ دہلوی بھی تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا نہیں چاہتا ہے، نہ وہ کسی کی عبادت کرے گا سوائے تیرے، کونین میں ہے جو کچھ وہ ہے تمام تیرا، بے شک کونین دونوں جہاں میں دنیا و آخرت میں جو کچھ بھی ہے وہ صرف و صرف تیرا ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 10 شامل نصاب حمد کا خلاصہ لکھیے۔ تو شامل نصاب حمد کا خلاصہ اس طریقے سے ہوگا کہ شاعر اس نظم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے وحدت الوجود ہونے کا اس میں ذکر فرماتا ہے، اور شاعر فرماتا ہے کہ اللہ بے شک ہم تیری ہی توصیف بیان کرتے ہیں، تیری ہی حمد و ثنا کرتے ہیں، تجھ سے نعمتیں طلب کرتے ہیں اور تجھ سے تمام طرح کی دعائیں کرتے ہیں۔ داغ دہلوی کی مختصر سوانح عمری لکھیے۔ تم داغ دہلوی کی مختصر سوانح عمری یعنی ان کی زندگی کے متعلق چند جانکاریاں معلومات ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ ان کا شروعاتی نام، آپ کی ولادت، آپ کی والدہ کا نام، آپ کے والد کا نام، اور آپ کی والدہ کے بعد آپ کے والد کے انتقال کے بعد آپ کے چچا یوسف علی خان نے آپ کی پرورش کی، اور پھر آپ کہاں پر رہنے لگے، نقطہ ثانی کے بعد بہادر شاہ ظفر کے لڑکے مرزا فخرو کے یہاں پر آپ اپنے والدہ کے ساتھ رہنے لگے، اور آخر کار آپ کے انتقال کی تاریخ 16 فروری 1905۔ یہ آپ کا مختصر طریقے کی سوانح حیات ہو جائے گی داغ دہلوی صاحب کی۔ اگلا سوال ہے داغ دہلوی کی شاعری کی چند خصوصیات لکھیے۔ داغ دہلوی کی شاعری کی چند خصوصیات یہ ہے کہ آپ بہت آسان زبان میں نظم نگاری کیا کرتے تھے، اشعار نگاری کیا کرتے تھے، اور خصوصاً بات یہ ہے کہ آپ نے جو 4 دیوان شائع کیے دہلوی کی عام زبان میں، ان میں سب سے پہلا ہے گلزار داغ، پھر آفتاب داغ، مہتاب داغ، یادگار داغ، اور آپ نے ایک مثنوی بھی لکھی ہے جس کا نام ہے فریاد داغ۔ یہ آپ داغ دہلوی کی چند اردو کی خصوصیات یا ان کی شاعری کی چند خصوصیات کے بارے میں بتلا سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، اس طریقے سے آپ کا لیسن جو ہے حمد کے متعلق یا نظم کے متعلق آپ کا لیسن نمبر 1 کلیئر ہوتا ہے۔ آپ کو ان سوالوں کے جواب کرنے ہیں، اس حمد کو بھی یاد کرنا ہے۔